लाइफ का विजन नहीं डेवलप। छोटे छोटे हमारे इवेंट्स के लिए हम प्लानिंग कर लेते हैं और हम लाइफ को प्लान नहीं करते, लाइफ का कोई विजन डेवलप नहीं करते। ये बहुत ज़रूरी है कि हर इंडिविजुअल को लाइफ का एक विजन डेवलप करना चाहिए। अगर मैं मंजिल का तयन करूंगा तो मैं फिर उसका राउट बन। वाइफ ने एक फूड चेन क्रिएट की थी जो अल्टीमेटली मैंने अडॉप्ट की और उस बिजनेस को मैंने बहुत इंजॉय किया। अच्छी क्वालिटी का अफोर्डेबल फूड सर्व करना और उसके बाद जो एक सेटिस्फेक्शन मिलता था क्लाइंट्स के रिस्पांस और फीडबैक मिलने पे, वो बहुत ही साफ सुथरी और सुकून वाली रिस्क का जरिया था। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि तमाम लोग खैरियत से होंगे। हर इंसान को अल्लाह ताला ने बहुत मुख्तलिफ बनाया है, यूनिक बनाया है। जिस तरह से एक उंगली के पोर भी दूसरी उंगली से डिफरेंट होते हैं, इसी तरह से इंसान के माइंडसेट डिफरेंट होते हैं। हर इंसान अपने अंदर एक इंडिविजुअल क्वालिटी रखता है। तो मेरे साथ जो शख्सियत मौजूद है और मैं चाहती हूँ कि उनका जब मुझे उनके बारे में पता चला तो मुझे अच्छा भी लगा, खुशी भी हो रही है। और थोड़ी देर पहले हमने जो उनकी सरेआन की जो डॉक्यूमेंट्री है उसके लिए उनके व्यूज़ रिकॉर्ड करवाए और सरेआन को काफ़ी पुराना जानते हैं। और आज हम मिलते हैं मिस्टर नज़ीर से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने कीमती टाइम दिया। सर, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी आप थोड़ा सा अपने बारे में इंट्रोडक्शन दें ताकि मेरे लिए भी मज़ीद मुझे खुशी होगी कि मैं आपको जान सकूँ। मुझे लोग डिस्क्राइब करते हैं एज अ सोशल सीरियल एंटरप्रेन्योर। इसकी वजह यह है कि मैंने अल्हम्दुलिल्लाह 127 बिजनेसेस अपनी लाइफ में क्रिएट किए और अभी भी काउंट कर रहा हूँ। और हर बिजनेस में मेरा ऑब्जेक्टिव ये होता है कि उसका कोई सोशल इम्पैक्ट क्रिएट हो। ये मुख्तसर मेरा तारुफ है। एकेडमिकली मैंने डेंटल सर्जरी की, उसके बाद पोस्ट ग्रेजुएशन मैनेजमेंट में किया, ऑपरेशंस मैनेजमेंट में, और बेताशा बिजनेसेस किए जिसमें इंडस्ट्रीज भी रन किए, रिटेल भी किया, इम्पोर्ट्स एक्सपोर्ट्स भी किया, आईटी टेलीकॉम में भी रहा मैं, सर्विसेज में भी रहा। तो इस तरह की डिफरेंट लाइफ में एक्टिविटी हुई। सर, डिफरेंट किस्म के एक्सपीरियंसेस किए, सबसे अच्छा और इंजॉयबल कौन सा रहा जिसमें आपको बहुत मज़ा आता था? मैं बल्कि मेरी वाइफ ने एक फूड चेन क्रिएट की थी जो अल्टीमेटली मैंने अडॉप्ट की और उस बिजनेस को मैंने बहुत इंजॉय किया। अच्छी क्वालिटी का अफोर्डेबल फूड सर्व करना और उसके बाद जो एक सेटिस्फेक्शन मिलता था क्लाइंट्स के रिस्पांस और फीडबैक मिलने पे, वो बहुत ही साफ सुथरी और सुकून वाली रिस्क का जरिया था। और फिर मैंने उसमें, उनके वालिद साहब की ये हिदायत थी कि जो भी काम करो यू मस्ट बी दी चैम्पियन ऑफ दैट बिजनेस। तो मैंने फिर शेफ़ का कोर्स भी किया और उसके बाद खुद आज तक बहुत शौक से खाने पकाता हूँ। अच्छा, फेवरेट डिशेस कौन सी है? जी, क्या बना चुके हैं अभी तक? आई कैन कुक प्रैक्टिकली एनीथिंग, कॉन्टिनेंटल, चाइनीज, पाकिस्तानी, हर चीज़ पका लेता हूँ। मैं प्रॉपर्ली ट्रेन्ड एज अ शेफ़। अच्छा, and you love cooking as well and you love eating as well. जी, फूडी हैं? बहुत ज़्यादा। अच्छा, do you like traveling? ट्रैवल मैंने बहुत किया है। अब जो है वो कुछ हेल्थ की रिस्ट्रिक्शंस, कुछ एज की रिस्ट्रिक्शंस, अब ट्रैवल बहुत कम हो गया है। वरना हार्डली अ वीक कि जिसमें मेरी 2 फ्लाइट्स नहीं होती थी इंटरनेशनल। तो बहुत ट्रैवल किया। मतलब एक दिन बैठ के कोशिश की काउंट कर देंगे तो कोई 2,500 से ज़्यादा मैंने लाइफ में अभी तक फ्लाइट्स ली है। और बाई रोड मैंने कोई तकरीबन अपनी लाइफ में 7-8 लाख किलोमीटर ड्राइव किया। माशाल्लाह। तो ट्रैवल इज क्लोज टू। What did you learn from your traveling और कौन से प्लेस आपको और कल्चर बहुत पसंद आया? देखिए, ट्रैवल जो है ये बहुत बड़ा एक सोर्स ऑफ एजुकेशन है, लर्निंग है।
اس کو میں کسی ایک چیز پہ کلوز آؤٹ نہیں کروں گا. ٹریول میں بہت لرننگ ہوتی ہے, بہت زیادہ. کچھ دیر پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ پرسنالٹی اسیسمنٹ, کیونکہ اتنے لوگوں سے آپ ملتے ہیں, ان کی شخصیت کو دیکھتے ہیں اور آپ کوشش کرتے ہیں ان سے دوستیاں کریں اور ان کو مینٹین کریں, تعلقات جو ہیں وہ بنائے رکھیں, ان کے ساتھ کنٹینیولی کمیونیکیشن کریں. تو اس سے یہی ہوتا ہے کہ آپ کو ایک پرسنالٹی اسیسمنٹ کا ایکسپیرئنس بہت اچھا ہو جاتا ہے. اور دوسرا ہے کہ آپ کا ایک اتنا زبردست نیٹ ورک ڈیولپ ہوتا ہے اوور دی ایئرس کہ بہت ساری چیزیں آپ اچیو کر سکتے ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ جب آپ ٹریولنگ کرتے تھے تو سب سے زیادہ آپ نے انٹرنیشنل ٹریول کیا, وچ کنٹری یو لائک موسٹ کلچر وائز, کلیننس کے حوالے سے, ان ایوری تھنگ, اور سسٹم اینڈ ڈسپلن کے حوالے سے؟ میں نے سنگاپور کو گرو ہوتے ہوئے دیکھا ہے. سنگاپور میں پہلے بھی جاتا رہا ہوں, لی کوان یو ابھی نہیں بنے تھے پرائم منسٹر, اور اس کے بعد اس کی گروتھ, اس کی ڈیولپمنٹ, اس کا کیریکٹر بلڈنگ, یہ سارا کچھ میں نے دیکھا ہے. اور اس وقت اگر دنیا میں اگر میں نے کوئی نمبر دینا ہے تو ایک نمبر پہ سنگاپور ہے, جو بہت صاف ستھرا, ویل مینرڈ, ہر بندہ اسمائل کرتا ہے, عزت دیتا ہے, ایماندار ہے, ویل پروٹیکٹڈ ہے. ملک بہت ہی اچھی پالیسیز پہ قائم ہے. سنگاپور میرا خیال ہے دنیا میں اس وقت میرے حساب سے بہترین شہر یا ملک ہے. سر ماشاء اللہ سے آپ نے اپنی لائف ایک گزاری ہے, ہر طرح کے فیزز دیکھے ہوں گے. وچ پارٹ یو مس الاٹ اینڈ یو لرن الاٹ, جس نے آپ کی لائف کو یو ٹرن دیا؟ میں بھی ایکچولی اسکول ڈیز سے انٹرپرینور ہوں. ایٹ دی ایج آف 14 میں نے پہلا بزنس شروع کیا تھا, اور الحمد للہ کیونکہ ہم بزنس فیملی سے بلانگ کرتے ہیں تو وہ بلڈ کے اندر ہوتا ہے, جینس کے اندر ہوتا ہے. پر یہ کہ میں نے بہت بڑے فیلئرس بھی دیکھے. تو میری لائف میں نے فیلئرس کو بہت زیادہ انجوائے کیا ہے, کیونکہ میرا یہ فلسفہ ہے کہ فیلئر جو ہیں وہ بہت کچھ سکھاتے ہیں, سکسیس کچھ نہیں سکھاتا. سکسیس تو آپ انجوائے کرتے ہیں, سیلیبریٹ کرتے ہیں. اگر فیلئر کو آپ انالائز کریں تو آپ کا انٹلیکٹ بڑھتا ہے, آپ کی انالائٹیکل کیپیبلٹیز بڑھتی ہے, اور پھر فیوچر میں اس کے بعد فیلئر کے چانسز کم ہوتے ہیں. تو میں نے کئی فیلئرس دیکھے. 127 بزنسز ابھی تک جو میں نے کیے ہیں اس میں تقریباً آدھے فیل ہوئے, اور میری لرننگ وہ آدھے جو فیل ہوئے اس سے آئی ہے. اور انہیں کو میں ریجوائز کرتا ہوں, انجوائے کرتا ہوں, اپریشیٹ کرتا ہوں. Okay, sir, what did you learn from your life? لائف میں تو بہت کچھ سیکھا, اس کو کسی ایک چیز پہ تو کلوز ان کرنا مشکل ہے. وہ چیز جو آپ چاہتے ہیں کہ جو آپ نے سیکھا ہے وہ یوتھ کو بتائیں تاکہ وہ اس کو کوئی مسٹیک نہ ریپیٹ کریں, یا پھر اس چیز کو فوکس کریں اور اس کو اڈاپٹ کر لیں تو آپ کے لیے بینیفیشیل ہوگا. ہیوملٹی, ندامت, یہ زندگی کا بہت اہم چیز ہے. اور چونکہ ہمارا یقین ہے, ہم نے قرآن پاک میں پڑھا ہے کہ ہم مٹی کے بنے ہوئے ہیں. ایک چیز اگر پلاسٹک کی بنی ہے تو اس کا ایک کیریکٹر ہوتا ہے کہ وہ ایک ٹیمپریچر پہ جل کے تباہ ہو جاتا ہے. ایک چیز اگر شیشے کی بنی ہے تو ایک ہائٹ سے گرتی ہے تو وہ چکنا چور ہو جاتا ہے. تو ہر چیز جس سے بنی ہوتی ہے اس کا ایک کیریکٹر ہوتا ہے, اور اگر اس کیریکٹر کو وہ فالو نہ کرے تو وہ تباہ برباد ہو جاتا ہے. ہم کیونکہ مٹی کے بنے ہوئے ہیں, ہم نے مٹی کا کیریکٹر فالو کرنا ہے. مٹی ہمیشہ نیچے رہتی ہے, اگر اوپر اڑ کے آ بھی جائے تو ہم اس کو پھر نیچے گرا دیتے ہیں. یہ ہے ندامت, تو زندگی کا ایک اہم حصہ ہے. کیونکہ ہم مٹی کے بنے ہوئے ہیں تو ہمیں ندامت سب سے پہلے اڈاپٹ کرنی چاہیے. دوسرے مٹی کے کچھ اور کیریکٹرس ہیں. اب دیکھیں مٹی پہ کوئی چیز بھی گرتی ہے تو وہ ایبزارب کر لیتی ہے, جبکہ آپ شیشے پہ یا اور کسی اسٹیل کے اوپر یا اس پہ کوئی چیز ڈالیں گے تو وہ ایبزارب نہیں ہوتی.
ہمیں بھی ایبزارب کرنا سیکھنا چاہیے. دوسرا آپ سوچیں کہ مٹی سے ہر چیز آتی ہے. پہلے تو ہمیں یہ تھوڑا سا بھی شک ہو کہ ہم مٹی کے نہیں بنائیں، تو اگر ہم سوچیں کہ ہم پیدائش سے آج تک جو ہم نے ویٹ گین کیا ہے وہ نورشمنٹ کہاں سے آئی. اگر ہم نے سبزی کھائی ہے تو وہ مٹی سے آئی، ہم نے اناج کھایا ہے تو وہ مٹی سے آیا، اگر ہم نے گوشت کھایا تو اس نے جو چارہ کھایا وہ مٹی سے آیا. تو ہر چیز مٹی سے آئی ہوئی جس سے آپ کی نشو و نما ہوئی اور آپ گرو کرتے گئے اور آپ کا باڈی ماس بنتا گیا. تو اس وقت ہمیں یقین ہونا چاہیے کہ ہم مٹی کے بنے. ویسے تو قرآن میں ہے تو ہمارے یقین میں کوئی گنجائش ہی نہیں ہے کہ ہم شک کریں، پر چونکہ مٹی کے بنے ہوئے تو یہ مٹی کے کریکٹرس کو اڈاپٹ کرنے ہیں. مٹی میں آپ ایک دانہ ڈالتے ہیں، ریٹرن میں وہ کتنے دانے دیتا ہے؟ ہزاروں. ریحان اللہ والا اسی کی مثال ہے کہ اسے جہاں تھوڑا سا نالج ملا تو اس نے جو ریٹرن معاشرے کو دیا وہ ہزاروں کو دیا. یہ مٹی کا کیریکٹر ہے، یہ ہر یوتھ نے اڈاپٹ کرنا ہے. دوسرا آپ سوچیں کہ مٹی کو آپ کیا دیتے ہیں جس سے آپ کی فصل بہتر ہو. گند بلا، گوبر، یوریا از این امپورٹنٹ کمپوننٹ آف یوریا. دنیا کی بالکل بیکار اور بدترین چیزیں ہم مٹی کو دیتے ہیں، ریٹرن میں مٹی کیا دیتی ہے؟ نشو و نما کرنے والے سبزیاں، پھل، اناج، خوبصورت اور خوشبودار پھول. یہ ہم مٹی کو کیا دیتے ہیں، مٹی ہمیں کیا دیتی ہے. اگر ہم مٹی کے بنے ہوئے تو ہمارے اوپر کچھ بھی آئے، ہماری شخصیت سے جو چیزیں نکلیں وہ خوشنما ہونی چاہیے، وہ خوشبودار ہونی چاہیے، خوش ذائقہ ہونی چاہیے، وہ خوبصورت ہونی چاہیے. چونکہ ہم مٹی کے بنے ہوئے تو میں ہمارے یوتھ کو اسٹرانگلی ایڈوائز کروں گا کہ مٹی کا کریکٹر اڈاپٹ کریں. سبحان اللہ، کیا خوبصورت بات آپ نے کہی ہے. یہ بتائیے سر، آپ کی کوئی 3 فیوریٹ پرسنالٹیز اور آپ کی فیوریٹ ڈشز اینڈ آپ کی 3 فیوریٹ پلیسز. ریپیٹ کریں. 3 فیوریٹ پرسنالٹیز، 3 فیوریٹ ڈشز اور 3 فیوریٹ پلیسز. لیکن پرسنالٹی میں تو ظاہر سی بات ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے ماڈل ہیں اور اللہ کی طرف سے ہمارے رہنما بنا کے بھیجے گئے ہیں، تو سب سے زیادہ تو ان کو فالو کرنا ہے. جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے تو قائد اعظم جو ہیں ان کی شخصیت ہے. تو تیسرا میرے ذہن میں اس وقت کوئی نہیں آ رہا. بہت ساری پرسنالٹیز ہیں جن سے میں نے اپنی زندگی میں اثر لیا ہوا ہے اور انفلوئنس ہوا ہوں اور ان کی باتیں ہیں، کیریکٹر کو اڈاپٹ کیا. 3 ڈشز کی آپ بات کر رہے ہیں تو اسٹیمڈ فوڈ مجھے بہت زیادہ پسند ہے. اچھا، آئلی نہیں ہوتا ہے اور باربیکیو کیا ہوا کھانا بہت پسند ہے. اور اس کے علاوہ کچھ سبزیاں ہیں جو میری بہت فیوریٹ ہیں. تیسرا آپ نے کیا پوچھا؟ پلیسز. 3 پلیسز. ایک تو ہمیشہ خواہش ہوتی ہے کہ مکہ مدینہ جتنا ہو سکے میں روحانیت کے لحاظ سے وہ سب سے زیادہ وہاں سکون اور کمفرٹ ملتا ہے. باقی ایک اچھی جگہ جو شوق سے انسان وزٹ کرتا ہے وہ سنگاپور کا میں نے مینشن کیا. تو باقی وہ ساری دنیا ہے جہاں ہر دنیا کی کوئی نہ کوئی خاصیت ہے، کوئی نہ کوئی خوبصورتی ہے، کوئی نہ کوئی مسئلہ ہے. اور یہ 3 جگہ جہاں حرمین شریف ہیں اور اس کے بعد دنیاوی لحاظ سے سنگاپور. سر ایک کوشچن ہے، جو ریز ہوتا ہے ہر جگہ بھی، ہمارا ملک ترقی نہیں کر رہا، تو کوئی 3 ریزنس آپ کو نظر آتی ہیں؟ یہ 3 سجیشنز آپ دے سکتے ہیں کہ ریزن کیا ہے کہ ملک ترقی نہیں کر رہا، اور سجیشنز کیا ہوں گی کہ جو اگر گورنمنٹ لیول پہ نہیں ہو رہی تو انسان خود سے کرے. جو سب سے انفارچونیٹ چیز ہے ہمارے وہاں لیڈرشپ جو ہے وہ ہمیں نہیں ملی. انفارچونیٹلی اگر سنگاپور نے گرو کیا ہے تو لی کوان یو ایک ایسا لیڈر ملا. ریسنٹ ٹائمس میں اگر ٹرکی کو ہم دیکھیں تو ان کو ایک ایسا لیڈر ملا کہ جس نے ملک کو ٹرانسفارم کیا. ہمیں انفارچونیٹلی لیڈرشپ نہیں مل رہی. تو گورنمنٹ سے ہمیں اب کسی حد تک مایوسی ہو گئی ہے کہ گورنمنٹ پاکستان کو کہیں آگے نہیں جائے. پر یہ جیسے میں نے
پہلے بھی عرض کیا کہ یہ تھرڈ ریوولوشن آف ہیومن ہسٹری. اگر ایگریکلچر ریوولوشن آیا تو جو ہوشیار اور ایفیشینٹ فارمرز تھے انہوں نے بہت ترقی کی اور ان کے ملک بھی ترقی کر گئے. اگر دوسرا ریوولوشن انڈسٹریل ریوولوشن آیا تو اس میں جو انڈسٹریلی یا ٹیکنیکلی پاورفل نیشنز تھے، اس میں جاپان اور جرمنی مثال ہیں، انہوں نے بہت ترقی کی. اب یہ تیسرا ریوولوشن ہے، یہ ڈیجیٹل ریوولوشن ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ دنیا میں کوئی مقام بنائیں تو ہمارا یوتھ آگے آ کے ڈیجیٹل ٹیکنالوجی میں اتنی ایڈوانسمنٹ کریں، اتنا کچھ سیکھیں، مطلب اتنا ایکسیسیبل نالج ہے. اب پہلے تو یہ تھا کہ آپ کو کوئی نالج حاصل کرنا ہو تو آپ کوئی کتاب منگواتے تھے، 10-12 دن کے بعد کتاب ملتی تھی، پھر آپ پڑھتے تھے، پھر امپلیمنٹ کرتے تھے. آج تو آپ کلک آف کی پہ آپ کو کتاب مل جاتی ہے، یا انفارمیشن مل جاتی ہے، یا نالج مل جاتا ہے. چیٹ جی پی ٹی آپ دیکھیں کیسے ڈومینیٹ کر رہے ہیں. باقی جتنی گوگل پہ یا آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے دوسرے سولوشنس ہیں، آئی بی ایم واٹسن ہے، اس طرح کے جو سولوشنس ہیں، وہ آپ کو کتنا ایزیلی نالج پرووائڈ کرتا ہے اور سولوشنس پرووائڈ کرتا ہے. تو ان چیزوں پہ اگر ہم توجہ دیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو، بچوں کو، بچیوں کو اس میں انوالو کریں، تو میرا خیال ہے کہ ہمارے ملک جو ہے اس کی قسمت پلٹ سکتی ہے. تھینک یو سو مچ سر، اتنی خوبصورت اور مختصر ٹائم میں آپ نے اتنی جامع باتیں بتائی ہیں جو میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے ملک کے لوگ ابھی بھی کمفرٹ زون میں بیٹھیں گے. وہ کہتے ہیں نا، اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے، جو عمر کو مفت گوائے گا وہ آخر کو پچھتائے گا. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں واضح جب لکھ دیا ہے کہ جیسا تم سوچو گے ویسا ہوگا، تو ہم اپنے کمفرٹ زون سے خود نہیں نکلیں گے تو اللہ ہماری مدد بھی نہیں کریں گے. تو ابھی بھی ہم بیٹھے رہے کچھ نہیں کرے تو وی ول ناٹ گیٹ سکسیس ان آور لائف. تو ہم بلیم دوسروں کو دینے کے بجائے اپنی غلطیوں کو پوائنٹ آؤٹ کر کے اپنی اکاؤنٹیبلٹی کریں تو کیا خیال ہے کہ ہم صحیح ہو سکتے ہیں. سیلف اسسمنٹ تو بہت ضروری ہے جی، اور وہ کرنی چاہیے، وقتاً فوقتاً کرنی چاہیے، اور اپنے گیپس آئیڈینٹیفائی کرنے چاہیے. جب بھی ہم کسی کی طرف ایک انگلی کرتے ہیں تو 3 انگلیاں ہماری بالکل طرف ہماری ہوتی ہیں. طرف ضرور ہے. تو وہ اگر ہم اپنی اسسمنٹ کرتے رہیں، اور ایک جو جاپان کا کانسیپٹ ہے کائزن جس کو کہتے ہیں، وہاں ہر صبح ایک بندہ یہ سوچتا ہے کہ کل سے آج میں بہتر ہوں یا نہیں. اگر نہیں تو وہ اپنے آپ کو کنڈیم کرے کہ کیوں میں کل سے آج بہتر نہیں ہوں، اور اگر بہتر ہے تو اس بہتری کو اور کیسے میں اسٹرینگتھن کر سکتا ہوں. تو ہمیں روزانہ اپنے آپ سے یہ سوال کرنا چاہیے کہ کیا آج کچھ میں نے نیا سیکھا، کیا آج میں نے کوئی نئی نیکی کی، کیا آج میں نے کسی کا دل خوش کیا، کوئی اچھی بات کی میں نے. اگر روزانہ صبح ہم یہ کریں گے تو انشاءاللہ ہماری شخصیت میں کنٹینیوس امپرومنٹ آئے گی. اور رات کو ہم سوتے ہوئے اپنی اکاؤنٹیبلٹی کر کے سوئیں کہ اگلے دن ہم نے یہ مسٹیک نہیں دہرانی یا یہ اچھا کرنا ہے، اپنا اچھا ورژن بنانا ہے. تو میرے خیال میں ہم چینج ہوں گے تو ہمیں لوگ چینج نظر آئیں گے. بالکل بالکل، ویری ویل. تو ویورز آپ نے دیکھا کہ کتنی خوبصورت گفتگو ہو رہی تھی اور کتنی اچھی باتیں کہی گئیں. اور یہ جو ہماری پوڈ کاسٹ ہم کرتے ہیں اسی وجہ سے کرتے ہیں کہ بڑھتا ہوا پاکستان میں ملک تبھی ترقی کرتا ہے جب ایک انسان خود چینج ہوتا ہے. آپ اپنا بیسٹ ورژن بنانے کی کوشش کریں، اپنی اکاؤنٹیبلٹی کریں، اپنی نئی اسکل سیکھیں. اور جس طرح سے نذیر صاحب نے فرمایا کہ کیسے آپ اپنے آپ کو چینج کر سکتے ہیں، تو یہ آپ کی لائف میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. فیلئر سے آپ سیکھیں اور ٹریولنگ سے بھی آپ سیکھ سکتے ہیں، کیونکہ اس میں آپ کے جتنے پیسے خرچ ہوتے ہیں اس پہ آپ کو افسوس نہیں ہوتا. نئے کلچر کو آپ ملتے ہیں، نئے لوگوں کو ملتے ہیں. اس کے ساتھ ہی مہتاب خان تنولی اور نذیر صاحب کو اجازت دیجیے. پاکستان آئندہ باد. اللہ حافظ. اللہ حافظ. 19:30 منٹ کا وہ ہے، ایک آدھ سوال اور کر لیں. اچھا، یہ آگے پیچھے ہو جائے گا. سوال پہلے لگا دیجیے گا نا.
या अगर जैसा आपको आसानी हो एंडिंग पे कर लिया, 30 मिनट्स का तो होना चाहिए एटलीस्ट। एडिटिंग किसी और से करवा लूंगी, अच्छी से करवानी होगी। सर कोई ऐसी चीज जो आप बताना चाहते हैं? ये सवाल कर, एक सेकंड, सवाल कर रही हैं, अभी कट कर दो? जी ऑन रिकॉर्ड। एक जो सबसे बड़ी ट्रेजेडी है हर इंडिविजुअल के साथ, वो ये कि इंसान लाइफ को प्लान नहीं करता, लाइफ का विजन नहीं डेवलप करता। इसकी मिसाल ये है कि सपोज मैं घर से निकलूं और मेरे सामने एक मंजिल का तयन हो, मकसद मैं घर से भी निकला कि रेहान फाउंडेशन आऊँगा, तो मैंने उसके लिए जो भी रिसोर्सेज थे वो अवेलेबल किए, गाड़ी उसमें पेट्रोल है या नहीं, मैंने किस टाइम निकलना है, मतलब प्लानिंग की मैंने, और शार्प 10:30 पे जो टाइम था मैं यहाँ पहुँच गया। यहाँ आके मैंने क्या करना है उसका मैंने थोड़ा होमवर्क किया कि छोटे छोटे हमारे इवेंट्स के लिए हम प्लानिंग कर लेते हैं और हम लाइफ को प्लान नहीं करते, लाइफ का कोई विजन डेवलप नहीं करते। ये बहुत ज़रूरी है कि हर इंडिविजुअल को लाइफ का एक विजन डेवलप करना चाहिए। अगर मैं मंजिल का तयन करूंगा तो मैं फिर उसका राउट बनाऊंगा, उसके रिसोर्सेज जमा करूंगा, उसकी जो एकेडमिकल रिक्वायरमेंट है वो मैं अरेंज करूंगा, उसकी फाइनेंशियल रिसोर्सेज मैं अचीव करूंगा। ये तभी होगा कि जब आपके सामने एक टारगेट होगा, एक मंजिल होगी, एक विजन होगा। नॉर्मली एक हम अगर घर बनाते तो सारी फैमिली बैठ के पहले तो ये डिसाइड करती कि किस एरिया में बनाना है, फिर हम वहाँ ज़मीन खरीदते हैं, फिर एक आर्किटेक्ट को एंगेज करते हैं, उससे एक बुनियादी नक्शा लेते हैं, उसको रिक्वायरमेंट्स बताते हैं कि हमें इतने बेडरूम चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए। जब वो नक्शा देता है तो फैमिली फिर साथ बैठती है, फिर वो उसमें नेसेसरी चेंजेस सजेस्ट करती है, तो विद इन रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स आर्किटेक्ट आपको मज़ीद चेंजेस करके देता है। जब वो प्लान फाइनल हो जाता है तो उससे मुतालिक फिर आर्किटेक्ट दर्जनों के हिसाब से आपको नक्शे देता है, स्ट्रक्चरल प्लान देता है, इलेक्ट्रिकल प्लान देता है, प्लम्बिंग का प्लान देता है, हर तरह की वो अलग अलग शीट्स आपको देता है, और फिर हर ठेकेदार अपना अपना काम कर रहा होता है उस गाइडलाइंस के दायरे में। हमारी ज़िंदगी एक ही है और हम उसको प्लान नहीं करते, जो सबसे बड़ी गलती है। आप ये सोचें कि आप घर बना रहे हैं और कोई प्लान ना हो तो वो घर कैसा बनेगा? बिल्कुल अजीब और गरीब। आपके सामने कोई मंजिल ना हो और आप घर से निकल पड़े फजूल तो है। आपकी शख्सियत कटी पतंग की तरह होगी कि ये बिल्कुल। पता नहीं कहाँ गिरेगी, किसी तार में फंसेगी, किसी ने इसको लूटना है, किसी की छत पे गिरेगी, कहीं कीचड़ में गिर जाएगी। तो बहुत ज़रूरी है कि ज़िंदगी को प्लान करें। सबसे पहले तो मंजिल का तयन करें, इसमें अगेन रेहान अल्लाह वाला एक मॉडल है कि उसने ज़िंदगी में ये सोचा कि मैं कई मिलियन लोगों को डिजिटल एक्सपर्टीज दूंगा और रोजगार कमाने के जरिए बनाऊंगा। एक मिशन उन्होंने, एक विजन डेवलप किया और उस पर गामजन है। अगर वो सोचते ही नहीं है वो कहाँ होता? कायदे आज़म ने ये सोचा कि मैंने मुसलमानों के लिए एक अलग मुल्क बनाना है, उसके बाद उन्होंने मूवमेंट शुरू की और रिसोर्सेज जमा होते गए और मुल्क। सत्तार रेदी को मैं 73 में मिला था, उनके पास एक भी एम्बुलेंस, फटे हुए जूते थे, फटी हुई टोपी, खद्दड़ के कपड़े पहने, और उनका जुमला ये था जो मुझे उन्होंने कहा, हाजी कहते थे मुझे, हाजी पाकिस्तान में एक बंदा भी बगैर एम्बुलेंस के नहीं मरना चाहिए। अब एक बंदा जिसके ना जूते सही है, ना टोपी सही है, ना कपड़े खद्दड़ के हैं और सीधी बात नहीं कर सकता, अंगूठा छाप है, आपसे कहता है कि मेरा विजन है कि पाकिस्तान में एक बंदा भी एम्बुलेंस की वजह से ना मरे। ज़माने में कराची पूरे में 14 एम्बुलेंस थी और आप आज एम्बुलेंस बुलाएं तो परसों आती। माशाल्लाह। उस वक्त उस बंदे ने ये विजन डेवलप किया और जब उनकी वफात हुई तो गिनेस बुक में वो मौजूद, लार्जेस्ट फ्लीट ऑफ एम्बुलेंसेज बाय वन ऑर्गेनाइजेशन। और आज आप देखेंगे एक छोटा सा भी हादसा होता तो एक एम्बुलेंस नहीं 5 एम्बुलेंस खड़ी होती। एग्जैक्टली। तो वो उनका विजन था ना। पहली बार हम निकले 20 एम्बुलेंस के लिए, उस जमाने में 35,000 की एक एम्बुलेंस थी, 7 लाख रुपए जमा करने। कई लोगों के पास गए, बड़े बड़े सेठ के पास, किसी ने नहीं दिए। उस बंदे की आप सादगी देखें, उसने मुझे कहा, हाजी ये एक साथ कोई 7 लाख रुपए नहीं देगा, इसको तोड़ दो, आधी आधी एम्बुलेंस कर। 18,000 रुपए लेके हम निकले, एक हफ्ते में 20 एम्बुलेंस के पैसे जमा हो। माशाल्लाह, नीयत सच्ची थी ना। नीयत और देखें विजन की क्लैरिटी। उस वक्त उनकी कोई परफॉर्मेंस नहीं थी कि अब्दुल सत्तार एदी कोई नहीं जानता, और जाके लोगों को कहते थे कि देखें भाई लोग मर रहे हैं बगैर एम्बुलेंस के, एम्बुलेंस आती नहीं है टाइम में, बंदा हॉस्पिटलाइज नहीं हो सकता है, बहुत हो जाता है। वो बात लोगों के गले उतरी और उनकी सादगी में उन्होंने 20 एम्बुलेंस पहले खेप में जमा कर ली और फिर माशाल्लाह 2000 प्लस एम्बुलेंस उनकी लाइफ में उन्होंने, और उनका गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी आ गया। तो
विजन डेवलप करना बहुत ज़रूरी है, और विजन बड़ा होना चाहिए। ये विजन ना हो कि मैं जो है वो करोड़पति बन जाऊंगा, नहीं, ये विजन नहीं है। विजन ये कि मैं कोई ऐसा इम्पैक्ट छोड़ के जाऊं कि मेरे बाद मुझे लोग याद करें सदियों तक। ये है ना चीज़। तो ये विजन डेवलप करें, और उस विजन को डेवलप करने के बाद उसके गोल सेट करें, कि एक विजन के साथ बहुत सारे गोल्स होते हैं। बिल्कुल। वो सारे गोल्स आइडेंटिफाई, आप भले मेरा कॉन्टैक्ट बच्चों से शेयर करिएगा, और इंडिविजुअली या कलेक्टिवली इस पे उनको कोई रहनुमाई चाहिए कि कैसे गोल सेटिंग करते हैं, कैसे विजन डेवलप करते हैं, उसको कैसे इम्प्लीमेंट करते हैं। सर ये हाल की वीडियो बनी हुई है इस पे विजन के वाले से, तो ये बहुत ज़रूरी है। बहुत बिल्कुल ज़बरदस्त बात की कि ये आपने एडिशन करवाया। और अगर मैं आपको बताऊं तो मैंने खुद सरेहान की वीडियोस देखी, और जब हमें पता चला कि 12,000 से ज़ायद वीडियोस हैं इनकी, तो मेरे पास जब ख़वातीन आती थी जिन्हें लैपटॉप भी चलाने नहीं आता था, तो मैं वो सर का विजन पहले वो वीडियो प्ले करती थी, और मैं कहती थी कि पहले इसका तयन करें, आपने करना क्या ख्वाहिश है करने की। जब तक आपके अंदर तड़प नहीं होगी ना, तो आप सक्सेसफुल नहीं हो सकते। हमें अगर अल्लाह तक पहुंचना है तो उसके लिए हमें सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। हमें अल्लाह ताला के बताया, अल्लाह ताला कहते हैं ना कि तुम मेरे बंदों की खिदमत करो, तुमने हुकूक अल्लाह पूरे कर दिए। तो व्यूअर्स आप देख रहे हैं कि इतने कीमती लोग, अगर मैं तो अपने आप को लकी समझ रही हूँ कि ऑनर की बात है कि इनके पास जो जितना टाइम गुजरा और जो ये इन्होंने बताया, और उस पर ज़रूर अमल किया जाएगा। और स्टूडेंट्स जो रेहान स्कूल के हैं, उसके अलावा हमारे मुल्क के जो बेगर्स बच्चे हैं, अगर उनके लिए भी हम कुछ कर सकें तो हम ज़रूर करें। जो लोग करना चाहते हैं, जो कोशिश कर रहे हैं, काफ़ी लोग कर रहे हैं, तो आप लोग आगे आए ताकि हमारे मुल्क में एक भी भीख मांगने वाला बच्चा ना हो। मेरा ख्याल है उसकी पूरी लाइफ चेंज हो जाए। तो इंसान को अपने आप अपना विजन बनाएंगे तो कामयाब होंगे। बात वही है कि जिंदगी आप घर से निकले वो कटी पतंग की तरह, क्या होगा आपका। तो इन्होंने अपना सीक्रेट शेयर कर दिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और मैं यही कहना चाहूँगी कि इतना अच्छा कर गुजरे कि आपके मरने के बाद लोग ये ना कहें कि चलो अच्छा हुआ चले गए, बल्कि लोग ये कहें कि कुछ दिन और जी लेते तो हम इनसे सीख लेते। तो अपना असर इतना अच्छा छोड़ जाए, अपनी ज़बान और अपनी ज़ात से किसी को तकलीफ़ ना दें, जिसमें अल्लाह भी खुश होते हैं और आपकी ज़िंदगी भी आसान होती है। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका अगेन, थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।